बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ताहिर ढेंडसा और आप देख रहे हैं टीडी डिजिटल। बजट की आमद है और हमने एक बजट स्पेशल सीरीज़ करनी शुरू की है और फ़ैसला ये किया है कि हम आपको ख़बर उन लोगों के ज़रिए सुनाएं जो कि पढ़े लिखे लोग हैं और जो एकेडमिक बैकग्राउंड से एक्चुअल फिगर्स और एक्चुअल चीज़ के ऊपर पॉलिसी पे काम करते हैं, ना कि सुनी सुनाई ख़बर। तो मैं अगर सुना दूंगा तो उसकी अहमियत उस तरह नहीं है, बट जो लोग एक्चुअल बनाने में और इसको आगे चलाने में इस वक्त काम कर रहे हैं, आई थिंक दैट इज़ मोर इम्पॉर्टेंट। आज हमने टैक्सेशन पे बात करने की कोशिश करेंगे। टैक्सेशन जब पूरी नहीं होती, हम टैक्स रेज नहीं कर सकते तो हमें पैसे मांगने पड़ते हैं बाहर से जाके, और दोस्तों से भी इतने अरब दो और फलां और IMF से भी, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड से, वो आके हमें बताते हैं कि ये करो और फिर हम चीखते हैं उसके ऊपर। इस साल तकरीबन 4.7 ट्रिलियन का टारगेट था, जो कि लगता है कि स्लिपेजेस की वजह से शायद अचीव ना हो सके। कुछ लोगों का कहना है कि एक दफ़ा फिर 8.5% से या 8% से तो ज़्यादा फिस्कल डेफिसिट हो जाएगा। अगर ये 8% फिस्कल डेफिसिट हो जाता है तो ये तो फिर वही बात हुई ना, क्योंकि जब ये गवर्नमेंट आई थी उस वक्त भी 9% था, तो ये 5% से ऊपर चल रहा है। तो बहुत सी ग्रोथ जो होगी उसको भी नल करता जाएगा। क्या ये पॉलिसी का फेलियर है, एडमिन का फेलियर है, या ये क्या है? इस पे बात करने के लिए हमारे साथ हैं आज डॉक्टर वक़ार अहमद। डॉक्टर वक़ार अहमद, हम आपको बताते चले जाएं कि हुकूमत के साथ काफ़ी अरसे से मशावरत में ये काम भी कर रहे हैं और गवर्नमेंट को मशवरा देने में, जो कि एक अहम बेस्ड ऑन कैलकुलेशन होता है टैक्स पॉलिसी के ऊपर ख़ास तौर पे काम करते हैं। डॉक्टर साहब, वेरी वार्म वेलकम। थैंक यू। थोड़ा सा बताएं हमें कि इस साल क्या स्ट्रक्चर है और आगे क्या स्ट्रक्चर अब देख रहे हैं बजट में हम क्या देख रहे हैं आगे? जी, जैसा कि आपने अपने इब्तदाइये में बिल्कुल सही बताया कि ज़ाहिर है जो कोविड की सिचुएशन है और गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर्स भी हैं, तो शायद वो टारगेट तो ना अचीव हो पाए जो हमने स्टार्ट ऑफ द फिस्कल ईयर पे रखा था। लेकिन जी 4.7 ट्रिलियन के करीब था, जो कि IMF के साथ ऑफ कोर्स तय हुआ था। लेकिन इसके करीब तक पहुंचने की उम्मीद जो है वो है, क्योंकि एक तो आपने देखा कि ग्रोथ रेट जो है वो तकरीबन 4% के करीब आ गया है और आप समझते हैं 3.94 के करीब पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स ने जो फिगर दी है, और इंडस्ट्री में और सर्विसेज में काफ़ी ग्रोथ जो है वो देखने में आ रही है, एग्रीकल्चर में भी देखने में आ रही है। तो वन इज़ पॉजिटिव कि इसके करीब जो है वो पहुंचा जा सकता है। लेकिन जो अगले साल का नंबर हम देखते हैं जो IMF के साथ तयशुदा था, और अब बात ये हो रही है कि नए वज़ीर ख़जाना जो हैं वो इस नंबर को नेगोशिएट करेंगे, इसको रैशनलाइज कराने की कोशिश करेंगे। वो नंबर था 6 ट्रिलियन का, और 4.7 से 6 ट्रिलियन पे जाने का मतलब है कि 1.3 ट्रिलियन के एडिशनल कौम के ऊपर जो है वो बोझ जो है एक ऐसी इन्वायरमेंट में, अनसर्टन इन्वायरमेंट में जो कि कोविड की है, वो ज़रा मुश्किल हो जाएगा। और मेरा ख्याल है इसीलिए नए वज़ीर ख़जाना जो है वो चाहते हैं कि ये जो 1.3 ट्रिलियन के एडिशनल टैक्सेस हैं, किसी तरीके से इसको रैशनलाइज रखा जाए, कम से कम जो है वो रखा जाए इस इंक्रीज़ को। और जो भी अब हम देखेंगे रिवाइज टारगेट बजट की सूरत में, 11 जून को बजट जो है वो एक्सपेक्टेड है। लेकिन 4 बड़े इस वक्त जो हैं ताहिर साहब वो मसाइल हैं जिनका कि इस वक्त आपको सामना है। एक तो है कि टैक्स इवेजन, और वहाँ पे अगर आपकी इंटेंशन ठीक है, आपके पास पॉलिटिकल विल है, तो आप काफ़ी हद तक इवन विद इन द स्ट्रक्चर ऑफ डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट टैक्सेस आप काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट ला सकते हैं। दूसरा है टैक्स अवॉइडेंस, यहाँ पे भी इम्प्रूवमेंट का इम्कान है। टुगेदर अगर आप ऐड अप करें जो आप रेवेन्यू लूज़ कर रहे हैं टैक्स इवेजन में और अवॉइडेंस में, तो ये तकरीबन 1.5 to 2 ट्रिलियन रुपीज़ आप रिकवर कर सकते हैं। ये पैसे ऐसे हैं जो आपके इसी मुल्क के अंदर मौजूद हैं। तीसरा जो बड़ा मसला है जिसकी निशानदही अभी लीडिंग इंडिपेंडेंट इकोनॉमिस्ट्स ने भी की है, वो है टैक्स एग्जेम्पशंस का। और सिस्टम में बहुत सारी एग्जेम्पशंस जो हैं वो बाय नेम सेक्टर्स, ऑर्गेनाइजेशंस, एंटिटीज़ को भी दी गई हैं। इन एग्जेम्पशंस को भी रैशनलाइज जो है वो होना चाहिए, और उसकी सिफारशात जो हैं वो नेशनल टैक्स कमीशन ने ऑलरेडी दी हुई भी हैं। और चौथा और आखिरी जो मसला है वो
है टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन का। और आपको याद होगा कि पीटीआई के जो मैनिफेस्टो है, जो मंशूर है, उसमें एफबीआर को और सूबाई रेवेन्यू अथॉरिटीज़ को रिफॉर्म करने की काफ़ी बातें थी, जिन पे अभी अवल दरामद रीस्ट्रक्चर करने की काफ़ी बातें थी। एक नेशनल टैक्स अथॉरिटी की बात थी, टैक्स हार्मोनाइजेशन की बात थी। उस पे काफ़ी जो है हमें इस वक्त फोकस करने की ज़रूरत है और पॉलिटिकल विल के साथ उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन की ज़रूरत है। ये बताएं कि अगर 300 बिलियन का जीडीपी का साइज़ यही समझा जा रहा है, अगर हम टैक्स बेस को देखें तो अगर ये 47 से भी अचीव नहीं कर सकते 4.7, और आप जैसे बता रहे हैं कम है, तो ये तो 7-8% का फिस्कल डेफिसिट हो गया नहीं है तो फिर? जी, डेफिसिट जो है वो ज़ाहिर है हाई रहने की इस वक्त इंडिकेशंस हैं, और उसकी वजूहात, एक तो ज़ाहिर वजह आपने बता दी कि रेवेन्यू के अंदर स्लिपेजेस हो सकते हैं। दूसरा, सिर्फ फेडरल रेवेन्यू की हमें बात नहीं करनी चाहिए। 18th अमेंडमेंट के बाद जो है वो सूबों के ऊपर भी उतनी ही जिम्मेदारी है कि सूबे भी अपनी रेवेन्यू कलेक्शंस जो हैं वो इंक्रीज़ करें और कंट्रीब्यूट करें। लार्जेस्ट जो वो 1% सरप्लस जो है वो फेडरेशन को दें। दैट्स ट्रू जी, दैट्स ट्रू। और वो दे भी नहीं रहे जी। आप देखें ताहिर साहब के जो इस वक्त लार्जेस्ट आपका जो शेयर है जीडीपी के अंदर, वो तो सर्विसेज सेक्टर का है, और सर्विसेज टैक्स करने की आपने पावर जो है वो दी है सूबों को। तो अगर सूबे अपना किरदार अदा नहीं करते, और अगर आप सारे सूबों की रेवेन्यू कलेक्शन इस वक्त मिला भी लें, तो वो 9% भी नहीं बनती कंसोलिडेटेड जो रेवेन्यू कलेक्शन है उसका। तो प्रोविंसेस को भी टैक्स एफर्ट जो है वो काफ़ी इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है गोइंग फॉरवर्ड। तो वो तो सीम्स टू बी इम्पॉसिबल, क्योंकि वो पॉलिसी तो नहीं, वो तो एडमिन से ताल्लुक़ है ना, एडमिनिस्ट्रेशन है। तो सूबाई हुकूमतें जो हैं वो क्यों करेंगी? वो तो फिर उसको तो भूल जाना चाहिए हमें। व्हाट डू यू थिंक? जी, मेरा इस वक्त ख्याल ये कि सूबाई हुकूमतों का अपना इंटरेस्ट इस वक्त मौजूद है, क्योंकि देखें सर्विसेज में जो GSTS है, जनरल सेल्स टैक्स ऑन सर्विसेज, उसकी पॉलिसी आपने उनको डिवॉल्व कर दी है, वो पॉलिसी उनके पास है, वो अपने ऊपर लगा सकते हैं अपनी कलेक्शन। तो अगर सूबा ये कह रहा है कि मेरी रेवेन्यू रिसोर्सेज जो हैं वो कम हैं, तो दे नीड टू कंट्रीब्यूट मोर टूवर्ड्स देयर ओन रिसोर्सेज। फिर उसके अलावा GSTS के अलावा और उनके पास बहुत सारे टैक्सेस हैं। इन टोटल कोई 15-16 सूबाई टैक्सेस हैं, ट्रांसपोर्ट पे, एग्रीकल्चर पे, सर्विसेज पे, ये सब डिवॉल्व टैक्सेस हैं। यहाँ पे मेरा ख्याल है कि सूबों को इस वक्त बहुत ही एक कंसर्टेड एफर्ट की जो है ज़रूरत है। अच्छा, ये बताइए कि नेक्स्ट टारगेट जो 6 ट्रिलियन का IMF कह रहा है, और वज़ीर साहब ने जो नए आए हैं उन्होंने कहा कि वो उनसे कुछ निगोशिएट करेंगे, क्योंकि आते सार उन्होंने कहा था कि जो IMF का प्रोग्राम है वो बड़ा फ्रंट लोडेड था, और अब वो कह रहे हैं कि तो व्हाट डू यू एक्सपेक्ट कि अगले में हम इसका साइज़ क्या देखते हैं जी? बजट में मेरा ज़ाती तौर पे ख्याल ये है कि 1.3 ट्रिलियन की इंक्रीज़ जो है वो विद द करंट फिस्कल एफर्ट या कैपेसिटी या कोविड की सिचुएशन है उसमें नियर इम्पॉसिबल नज़र आती है, रैशनल नहीं, रैशनल इस वक्त नहीं नज़र आती। मेरा ख्याल है कि इनको नेगोशिएशन में अगर ये स्मार्ट हों तो इनको एक बैंड दे देना चाहिए, इनको एक इंटरवल दे देना चाहिए कि जी हम कोई 500 से 600 अरब के करीब हम ट्राई करते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि ग्रोथ रेट क्या रहता है नेक्स्ट ईयर। आया लॉकडाउन्स होते हैं, ज़्यादा लॉकडाउन्स होते हैं, कम लॉकडाउन्स होते हैं। इसी तरीके से आपके जो प्रोविंसेस हैं वो फायर फाइटिंग कर रहे हैं इस वक्त दूसरे इश्यूज़ के साथ, अगेन कोविड रिलेटेड इश्यूज़ के साथ, उनकी भी कैपेसिटी, उनकी भी कमिटमेंट जो है उसको देखना होगा। और मेरा ख्याल है जहाँ पे ज़्यादा एफर्ट होनी चाहिए, वो जो आपने अपनी बात की थी कि जो टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन साइड है वहाँ पे अब ज़्यादा एफर्ट होनी चाहिए कि उसको इम्प्रूव करके आप किस तरीके से ज़्यादा एफिशिएंसी ला सकते हैं अपनी कलेक्शंस के अंदर। फॉर एग्जांपल टैक्स हार्मोनाइजेशन की हम बात जो है पिछले 7-8 साल से सुन रहे हैं। नेशनल टैक्स काउंसिल भी इसीलिए बनाई है ताकि सूबाओं के दरमियान जो है टैक्स कोड की हार्मोनाइजेशन हो। वहाँ पे आई थिंक ज़्यादा इस वक्त आपको कोशिश करनी चाहिए। जो बड़े सूबे हैं उनकी इस वक्त विलिंगनेस भी है इस पे बात करने की, और फेडरेशन को प्रॉब्ली ज़्यादा ऑर्गेनाइज्ड वे में सूबों को साथ लेकर चलना चाहिए। ठीक है, यहाँ लेते हैं हम एक छोटा सा ब्रेक के बाद मज़ीद गुफ्तगू को जारी रखेंगे और बताएंगे कि आगे क्या क्या स्ट्रक्चर हो सकता है और आगे हुकूमत क्या करने जा रही है। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक।
یہ بتائیے کہ یہ جو اسٹرکچر کی ہم بات کر رہے ہیں، میں اس کو پولیٹیکل، لیٹس گو ٹو دا پالیٹکس، پولیٹیکل اکانومی کی بات کریں. سندھ میں، باقی تو پی ٹی آئی کی ہے، سندھ میں حکومت ہے پیپلز پارٹی، اور ٹیکسیشن اس وقت ریز کرنا انہیں سوٹ ہی نہیں کرتا، کیونکہ اگلے الیکشن میں اگر وہ ریز کر کے فیڈریشن کو دے دیتے ہیں تو اپنے پاؤں پہ کلاڑی ماریں گے. دوسرا یہ ہے کہ جو سروسز میں ٹیکس کلیکٹ نہ کرنا ہے، اس کے بینیفیشری بھی وہی لوگ ہیں جو ان کے پارٹی ممبر ہیں، اور سارا وہ کرنے کے لیے. اور پھر جو سروسز ہیں اس میں ٹیلی کام ہیں، بہت سے ٹیکس جن میں ایکچوئل اکنامک گروتھ دوسرے صوبوں میں ہو رہی ہوتی ہے، اس کو کلیکشن سندھ میں کر کے وہ پیسہ بھی ان کی جیب میں جاتا ہے. تو یہ تو ایک سیلف ڈیفیٹنگ بات ہے. مطلب اگر میں یہ سمجھ سکتا ہوں تو اکنامک جارگن سے باہر نکل کے جو یہاں بجٹ بنا رہے ہیں وہ نہیں سمجھتے اس بات کو. نہیں، آپ بالکل ٹھیک 18ویں امینڈمنٹ کے بعد. جی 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 طاہر صاحب، بالکل آپ صحیح بات کر رہے ہیں. اس میں دو جو ہیں وہ پہلو ہیں. ایک تو یہ ہے کہ یہاں پہ رول پرابلی پلے کرنا ہے جو آپ نے نیشنل ٹیکس کاؤنسل جو آپ نے بنائی ہے، اس کا انفیکٹ رول ہی ایک قسم کا یہ ہے کہ تمام صوبوں کو جو ہے وہ کانفیڈنس دیں کہ ریونیو کلیکشن جو ہے، جو اپنی ذمہ داریاں جو صوبے ٹھیک نبھا رہے ہیں، ان صوبوں کو ریسورس شیئرنگ جو ہے وہ کس طریقے سے اس کو امپرووڈ ریسورس شیئرنگ کی طرف جو ہے وہ جایا جائے. اور نیشنل ٹیکس کاؤنسل کی جو سفارشات ہیں وہ آلریڈی این ایف سی کو بھی دی جا رہی ہیں، جو این ایف سی کی ریگولر مانیٹرنگ میٹنگز ہو رہی ہیں، اور آلریڈی نئے وزیر خزانہ نے اس بات کی انڈیکیشن کی ہے کہ دے ول بی ایکسپلورنگ ایونیوز آپشنز ٹو موو ٹورڈز دا نیو اوارڈ. اچھا، صوبوں کے جو انسینٹیوز ہیں وہ سی سی آئی بھی بیلنس کر سکتی ہے. فار ایگزامپل کافی حد تک سینسس کے معاملے پہ گورنمنٹ آف سندھ نے رزسٹ کرنے کی کوشش کی سینسس کے نمبرز کو اپروو کرنے کی صورت میں، لیکن سی سی آئی میں جب وہ آئے تو وہاں پہ آف کورس میجورٹی پریویلڈ. تو یہاں پہ میرے خیال ہے جو وفاق کے انسٹیٹیوشنز ہیں، جو وفاق کے فورمز ہیں، ان کو اپنا رول جو ہے وہ پلے کرنے کی ضرورت ہے. نہیں، 18th امینڈمنٹ کے بعد کیا کریں؟ سروسز تو ان کے پاس ہیں، صوبوں کے پاس ہیں، تو جی پورٹ اینڈ شپنگ وہاں پہ ہے. پھر جو لوکل ٹیکس ہے وہاں پہ، وہ تو بیسڈ اس پہ تھا کہ وہ کلیکٹ کریں گے، زیادہ اچھا کریں گے، اور پھر 1% وفاق کو بھی دیں گے. جی تو وفاق کا تو ویسی مارجن 18th امینڈمنٹ کے بعد تو وفاق کیا کرے اب؟ اگری. تو نیشنل ٹیکس کاؤنسل کو آپ بجائے کہ ایک ایڈوائزری باڈی رہنے دیں، آپ اس کو وہ پاورز دیں کہ وہ چیک کر سکے اچھا، کہ ایک صوبہ یہ کون دے گا؟ جس یہ آف کورس سی سی آئی نے دینی ہے پاورز. اور یہ بجٹ میں ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے جی. آپ فائنینس کے اندر آپ ڈال دیں، اس فائنینس بل کے اندر ایک صوبے کی اگر پوٹینشیل سروسز جسٹ منی بل کے ساتھ ہو سکتا ہے. دیٹس رائٹ. ایک صوبے کی اگر پوٹینشیل سروسز ریونیو اتنا بن رہا ہے اور وہ نہیں آپ کو اتنا ریونیو اسپین کر کے دے رہا، the نیشنل ٹیکس کاؤنسل شوڈ ہیو دیٹ اتھارٹی کہ وہ صوبے کو بتا سکے کہ جی آپ نے نہیں کیا، اور پھر پینلٹیز ہوں باقاعدہ. تو یہ کیرٹ اینڈ اسٹک تو فیڈریشن کے کو چلانے کے لیے آئی تھنک بہت سارے ملکوں میں اس قسم کے ماڈلز موجود ہیں جو ایکسپلور کیے جا سکتے ہیں. ایکسپلور کیے جا سکتے ہیں. اچھا، یہ بتائیں کہ اگر ہم اصل میں جو بات آ جاتی ہے، وہ آپ جو میں سمجھوں، وہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پالیسی کو امپلیمنٹ کرنے کا یہ وقت نہیں ہے کیونکہ کووڈ ہے. ایڈمن کو بہتر بنانے کے لیے ٹیکس ایڈمنسٹریشن کو ریفارم کر کے ہم ٹارگیٹس میٹ کر سکتے ہیں. یہی بات آپ کر رہے ہیں؟ جی، لیکن پالیسی کے اندر دو چیزیں جو ہیں نا وہ تو آپ کور کر سکتے ہیں. نمبر ایک ایویژن، نمبر ٹو اوائڈنس. وہ ٹھیک ہے، جی وہ ٹھیک ہے، وہ بھی ایڈمن ہے نا، وہ تو بالکل ایڈمن ہے، ٹیکس ایڈمنسٹریشن ہے. پالیسی میں تو یہ ہے کہ مطلب جی ایس ٹی جو ہے اس کو کس طرح لگایا جائے، یا جو انکم ٹیکس ہے ڈائریکٹ ٹیکس کے اوپر کیسے آپ لے کے آئیں، یا ایگزیمپشنز کیسے ریڈیوس، ایگزیمپشنز کیسے. فار ایگزامپل ہم لوگ دونوں جیسے کہ ہے، ہم نے کنسلٹنسیز برٹن ووڈ انسٹیٹیوشنز کے لیے آپ سب کرتے ہیں، تو وہ ٹیکس جو نیٹ آف ٹیکس ہوتا ہے جو آپ کو فی دیتے ہیں، تو اس طرح کے بائیلیٹرل ایگریمنٹ ہیں بہت سارے، اور ایگزیمپشنز چلتی ہوئی بھی آ رہی ہیں بہت ساری. وہ سارا جو ہے وہ ڈو یو تھنک پاسبل ہے اس وقت؟ دیکھیں، پاسبل تو بالکل ہے، اور آہستہ آہستہ انکریمنٹل چینجز بھی آئی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آج آپ کا جو ٹیکس پالیسی ہے یا ٹیکس کوڈ ہے وہ وہی ہے جو 2010 میں تھا. We have come a long way. It's a much more modern tax code backed by data, a lot of big data,
آٹومیشن جو ہے وہ آف کورس ہوئی ہے. لیکن بہرحال آج پاکستان کی اکانومی بھی ایک بہت بڑی آف کورس اکانومی ہے ان ٹرمز آف سائز, اور اس اکانومی کے اندر کافی سارے نئے سیکٹرز آ گئے ہیں. اب ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن نے اتنے نئے سیکٹرز کو جنم دیا ہے کہ ان کو ابھی تک ہم نے میپ نہیں کیا ہے, ان کی سپلائی چین ہمیں نہیں پتا کہ اس کو ٹیکس کیسے کرنا ہے. سو بہت زیادہ انڈرسٹینڈنگ کی اس وقت ضرورت ہے, اور اس کی بنیاد پہ ٹیکس پالیسی شوڈ بی اے رولنگ پروسیس جس کے اندر انوویشن ہر وقت جو ہے وہ آتی ہے. اس دفعہ جو ٹارگیٹس ہے وہ کتنے % کم کلیکشن آپ سمجھتے ہیں ہوگی؟ جی میرا ذاتی خیال ہے کہ ہم لوگ کوئی 200-250 ارب کی ہمیں شارٹ فال جو ہے وہ ہوگی. جی میرا ذاتی خیال 47 سے. دیٹس رائٹ. اور اگلی دفعہ اسے کہاں 600 سے کی بجائے کہاں پہ کلوز آپ سمجھتے ہیں کہ ریشنل ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ سم ویئر اراؤنڈ 5 ٹریلین جو ہے اس سے اوپر بہت اس وقت مشکل آئے گی, کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ یہی اسمارٹ اور مائکرو لاک ڈاؤنس کس طرح انڈسٹری کو افیکٹ کر رہے ہوں گے. اور IMF سے آخری چیز جو نیگوسیشنز ہو رہی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ 600 پہ رکھیں اسے. جی وہ 6 ٹریلین کی جو بات انہوں نے کہی تھی, میرا ذاتی خیال ہے کہ وہ اس وقت سمپیتھیٹک ہوں گے, کیونکہ پاکستان نے دیکھیں گروتھ اچھی دکھائی ہے اس سال, اور کافی حد تک IMF کی بہت ساری کنڈیشنز ہم نے مانی بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہم نے نہیں مانی. ایشو صرف یہ تھرڈ ویو کے اراؤنڈ آ گیا کہ ایک تھرڈ ویو کی جو کرو ہے وہ تھوڑا زیادہ سٹبن ثابت ہوئی ہے, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیسز اس طریقے سے نیچے نہیں آئے ہیں, اور ریسٹرکشنز ابھی بھی ان پلیس ہیں. بہت ساری ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹریز ابھی تک نہیں کھل سکی. تو فزیکل ڈیفیسٹ آپ کہاں دیکھتے ہیں اگلے بجٹ میں, یا واٹ ڈو یو تھنک کہ کدھر ہی فکس کریں گے اس کو؟ جی دیکھیں, اگر آپ بہت بھی ایمبیشیس ہو جاتے ہیں تو 5-6% کا فزیکل ڈیفیسٹ تو کہیں نہیں گیا. بہت زیادہ ہے یہ, ہاں یہ بھی زیادہ ہے آف کورس. 5 یا 6%؟ اس کے میرا خیال ہے کہ 6% تو کہیں نہیں گیا, کیونکہ آپ دیکھیں کہ اس وقت گورنمنٹ کے اخراجات جو ہیں وہ کافی زیادہ اس وقت آن دا اپ سائڈ ہیں. کووڈ ریلیٹڈ ایکسپینڈیچرز جو ہیں وہ ہیں, سوشل پروٹیکشن پہ آپ کو اسپینڈنگ لازمی کرنی پڑے گی. پھر آف کورس آپ کے کچھ انفراسٹرکچر کے منصوبے تھے جو رک چکے تھے آف کورس فرسٹ ویو کے اراؤنڈ, ان کو دوبارہ ری اوپن کرنا ہے. پھر PTI گورنمنٹ کا جو جاب کریشن کا ایجنڈا ہے, فائنانس منسٹر بار بار گروتھ اورینٹڈ بجٹ کی بات کر رہے ہیں. تو مجھے ذاتی طور پہ لگ رہا ہے کہ فزیکل ڈیفیسٹ کو بہت زیادہ سکویز کرنا 6%. 6 کو اگر ہم 300 ارب ڈالر کی اگر ہم اکانومی سمجھیں تو یہ $18 بلین بنتے ہیں. تو $18 بلین ہم لیں گے کہیں سے؟ دیکھیں قرضہ جات تو آلریڈی 18 ارب آپ یہی کہہ رہے ہیں نا کہ اگلے بجٹ میں ہمیں 18 ارب ڈالر کا گیپ ہے. جی تو یہ کہاں سے آئے گا؟ آپ دیکھیں نا, قرضہ جات تو آلریڈی بہت زیادہ ایکسپینڈ ہو چکے ہیں, لیکن یو ہیو اے فیئر ایکسکیوز ایٹ دس ٹائم, اور آپ کے جو فرینڈز آف پاکستان ہیں, آپ کے جو پارٹنرز ہیں, وہ آپ کی ہیلپ بھی کر رہے ہیں. لیکن میرا نہیں خیال کہ آپ ڈیٹ کی طرف زیادہ جو ہے وہ فکر مند ہوں گے اگر جو پورسٹ آف دا پور ہیں ان کو آپ کووڈ کے اندر جو ہے وہ کور دے رہے ہیں. 18 ارب ڈالر کی آپ سمجھتے ہیں کہ لانا پڑے گا کہیں سے؟ مشکل ہوگا, لیکن ارینجمنٹ کرنی پڑے گی. جی بہت بہت شکریہ. بڑی انٹرسٹنگ گفتگو ہے اور ختم ہوتی نہیں سمجھنے کی ہے, لیکن اس پہ اور پروگرام بھی کریں گے. آج تک کے لیے اتنا ہی. مشکل حالات ہیں جو بتائے گئے ہیں, اور یہ ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہم ٹیبل پہ ایکچوئل ڈاکومنٹ سے نکلی ہوئی ہیں, اس میں کوئی بہت زیادہ اسپیکولیشن نہیں ہے. اگلے سال ہمیں 18 ارب ڈالر اور قرضے یا کہیں سے ارینج کرنے پڑیں گے پاکستان کو بجٹ میں چلانے کے لیے. آج تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیں ہمارے پروگرام کو, لائک سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ آپ تک خبر پہنچتی رہے. ہم یہ بجٹ سیریز کوشش کریں گے کہ آپ کو روز ایک پروگرام دکھا سکیں. اللہ حافظ.